था कि वो दुख झीलें, मारें खाएं, पत्थर खाएं और तबलीग करें। लेकिन अल्लाह ने अपना आखिरी नुमाइंदा ऐसा रखा है कि जिसको वो अपनी पूरी कुव्वत और ताकत का मजहर बनाकर भेजेगा। तो जब अल्लाह तबारक ताला के हाथ में कायनात की हर कुव्वत और हर ताकत उसी के हाथ में है, तो उसका नुमाइंदा जो आएगा हुज्जत खुदा, आखिरी नुमाइंदे को अल्लाह तबारक ताला तमाम कुव्वतें ताकतें देकर भेजेगा और ये अल्लाह का ही दिया हुआ होगा। तो लिहाजा चाहे किसी के पास कितनी बड़ी ताकत हो, कुव्वत हो, अल्लाह तबारक ताला की कुव्वत और ताकत के सामने तो हीच है। तो जब आखिरी नुमाइंदा आएगा, और उस नुमाइंदे को भेजा ही इसलिए जाएगा कि अभी तक जितने नुमाइंदे अल्लाह के आए हैं वो पूरी तरह से अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम पूरी तरह कामयाब नहीं हुए कि वो इसको कायम कर सकें। अब यही जो आयत मैंने जिसको सरनामाए कलाम करार दिया है, वल्लज़ी अरसला रसूलहू बिलहुदा व दीनिल हक, वो ज़ात जिसने अपने रसूल को भेजा हदायत के साथ और दीन हक के साथ, लियुज़हिरहू अला दीन कुल्लिह, ताकि तमाम अदियान पर इसको गालिब कर दे, वलो करहल मुशरिकून, अगरचे ये बात जो है मुशरिकों को नागवार है। अच्छा, हम देखते हैं तो क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए और फिर उन्होंने तबलीग की, और जब आप दुनिया से तशरीफ ले गए तो उस वक्त आया तमाम अदियान पर इस्लाम जो दीन आखिर है, ये क्या गलबा इसका हो गया या नहीं हुआ? ज़ाहिर है कि उस वक्त मक्का और मदीना में, या आप कह सकते हैं जज़ीरतुल अरब में, सिर्फ सऊदी अरब में इसमें गलबा हुआ। लेकिन बाद में बाकी जो खुलफाए इस्लाम आए हैं उनके दौर में ये गलबा और बढ़ा, फिर ईरान फतह हुआ, फिर रूम फतह हुआ, फिर स्पेन तक, तो काफ़ी हद तक आगे बात बढ़ी। तो इसमें कहा गया है इस आयत में कि दीन इस्लाम जो है वो तमाम अदियान पर गालिब आ जाएगा। तो अब ये देखना है कि इस गलबे से क्या मुराद है। गलबे से मुराद, बाज़ लोग कहते हैं जी गलबा से मुराद ये है कि निस्बी और मौज़ूई गलबा है, यानी कि जहाँ दीन इस्लाम आया है यानी सरजमीन अरब में, तो वहाँ पर ये गालिब आ जाएगा, यानी कोई और दीन नहीं होगा इस मुकाबले में। तो निस्बी और एक मौज़ा और वो ख़ास मुल्क। अच्छा, बाज़ मुफस्सिरीन ये माना करते हैं। बाज़ कहते हैं कि नहीं, गलबा से मुराद ये है कि जज़ीरतुल अरब, जितना भी ये अरब इलाके उनमें सब में दीन इस्लाम जो है इसका गलबा होगा। बाज़ ने ये इसकी ताबीर की है। बाद ने कहा है गलबे से मुराद ये है गलबा मंतकी और अकली गलबा है। और ये गलबा जो है ये भी मुराद इससे नहीं है, चूँकि जब मुबाहला हुआ है उस वक्त इल्मी पहले बात हुई, गुफ्तगू हुई है। नायब इमाम का ना भी होता तो भी चूँकि कायनात जो अल्लाह तबारक ताला उसके वजूद के वसीले से, अल्लाह को किसी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अल्लाह ने बनाया निज़ाम इस तरह से, क्योंकि ये हस्तियाँ वो हैं जो कि इस निज़ाम कायनात में वसीला हैं और अल्लाह की रहमत के लिए कि जो उसके बंदों तक पहुँचे फैज़ दर वास्ता है। तो वजूद इमाम जो है ज़रूरी है, चाहे वो गैब हो चाहे वो ज़ाहिर हो। तो लिहाजा उनके वजूद मुबारक की ज़रूरत है, और अगर उनका वजूद ना हो तो ज़मीन तबाह हो जाएगी। शुक्रिया का एक और सवाल है कि जैसा कि हम जानते हैं गैबत सुग़रा के ज़माने में इमाम का जो है वो राबिता था अपने नवाब अरबा के साथ, उनसे इमाम मुलाकात करते थे और उनको अहकामात जारी करते थे। गैबत कुबरा के ये जो ज़माना है, इतना तवील ज़माना है, गैबत सुग़रा में एक मिसाल के तौर पर अगर वो अरसा में कोई नायब इमाम का ना भी होता तो भी चूँकि इमाम ने वापस आना था एक दफ़ा कुछ अरसे के लिए, तो वो गालिबन तमाम पिछली गलतियों की इस्लाह करते, एक सहीफ़ा देते और चले जाते। उस ज़माने में इतनी ख़ास अगर ज़रूरत ना भी होती तो उसके बगैर काम चल रहा था। गैबत कुबरा एक सैकड़ों साल पर मुश्तमिल ज़माना हो गया इमाम का। सन 255 हिजरी में इमाम की विलादत हुई और अब 1430 हिजरी हो गया, तकरीबन 1250 बरस होने वाले हैं इमाम की गैबत को। तो 1175 गैबत हो गए।
تو اب یہ جو عرصہ ہے، اس عرصے میں کیا آپ نہیں سمجھتے کہ زیادہ ضرورت تھی امام کے نواب خاص کی کہ جو امام سے رابطے میں ہوں اور عوام کو جو ہے وہ جو منتظر ہیں امام کے، ان کو صراط مستقیم پہ قائم رکھے اور امام کے ارشادات پہنچاتے رہیں؟ جی ایسا ہے کہ اللہ تبارک شیخ توسی علیہ رحمہ اور جو دوسرے بزرگوں نے جو بحث کی ہے کہ امام نے غیبت جو اختیار کر رکھی ہے تو کیا اس کا سبب جو ہے آیا اللہ تبارک تعالیٰ ہے یا خود امام ہیں یا عوام ہیں؟ تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اللہ نے تو بھیجا ہے کہ بندوں کی ہدایت کریں، اور امام بھی یہ چاہتے ہیں کہ بندوں کی ہدایت کریں، لیکن عوام جو ہیں ان میں نقص ہے۔ تو اس کو بڑی خوبصورت مثال یہ محسن کرائتی کی ہے، یہ مثال وہ کہتے ہیں جس طرح سے وہ سٹریٹ لائٹ کو 11 بلب توڑ دیے گئے، اور جب 12ویں دفعہ دوبارہ گئے ہیں کارپوریشن والوں کے پاس اہل محلہ کہ جناب ہمیں بلب چاہیے، نور چاہیے، روشنی چاہیے، انہوں نے کہا آپ جائیں، آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ کو ہم نے 11 مرتبہ بلب بدلا ہے، نور دیا ہے، لیکن ہر مرتبہ آپ کے علاقے کے جو شریر بچے ہیں وہ اس کو توڑ دیتے ہیں۔ تو 11 امام آئے، اور دیکھو کسی کو 25 سال کی عمر میں شہید کر دیا گیا ہے، کسی کو یعنی کوئی ایسا امام ہے جو 65 سال سے زیادہ عمر اس نے کی ہو۔ تو امت جو ہے اس قابل نہیں ہے، اس میں صلاحیت نہیں ہے کہ اس کی حفاظت کر سکے۔ تو جیسا کہ میں نے عرض کیا پہلے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام نمائندوں کو بھیجا، اور وہ اگر شہید بھی ہو جائیں تبلیغ کرنے میں تو کوئی بات نہیں، اللہ کے دین کو پیغام پہنچائیں اور نرمی سے اور بڑے اطمینان سے۔ لیکن اللہ نے اپنی آخری حجت ایسی رکھی ہوئی ہے کہ وہ حجت خدا جو ہے وہ ظالمین کو ختم بھی کرے گا اور عدل و انصاف قائم کرے گا، اور ایک مرتبہ اس کرۂ زمین پر اللہ تبارک تعالیٰ کی جو حکومت الہیہ ہے اس کی حقیقی تصویر وہ جو ہے اس کو قائم وہ کریں گے۔ لیکن یہ ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میری جو نیابت خصوصی ہے وہ تو ختم ہو گئی ہے، اور اب اس کے بعد جو ہے اعلان نہ کریں کسی کا۔ اور ان سے پہلے ان کے والد گرامی نے بھی، حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام نے بھی وہ صفات مقرر کی ہوئی ہیں کہ جو فقیہ ہو اور سائنا لنفسہ ہی، حافظا لدین ہی، مطیعا لامر مولا ہو، فللعوام یقلدو ہو۔ تو یہ جو صفات پائی جاتی ہیں علماء میں، ایسے فقیہ اور عالم ہوں تو وہ جو خلا کو پر کر رہے ہیں تبلیغی انداز میں، لیکن از نظر وجودی تو وہ وجود رکھتے ہیں، موجود ہیں۔ غیب کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اصلا ہے نہیں، غیب کا مطلب ہے وجود ہے لیکن ہم سے پوشیدہ ہے۔ تو لہٰذا ان کی برکات اور فیض جو ہے پہنچ رہا ہے۔ اگر ایک مسئلہ ایسا ہو کہ جس پر سارے ہی مجتہد غلطی کرنے لگیں تو پھر امام جو ہیں وہ اصلاح کر دیتے ہیں کسی طریقے سے بھی، وہ خود جب بہتر جانتے ہیں کیسے کرنی ہے۔ تو لہٰذا وہ تمام امت کو غلطی پر جمع نہیں ہونے دیتے بلکہ ان کی اصلاح کر دیتے ہیں، اور یہی ابھی تک یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ بہتر ہے جب اللہ کا حکم ہوگا ظہور کریں گے۔ یہاں پر یہ آپ نے خود یہ مولانا موضوع چھیڑ دیا۔ اگر مثال کے طور پر اس وقت ہمارے ہاں بہت ایک مناسب حد تک جو ہے وہ ایک نمبر موجود ہے مراجع اعظام کا، جو مراجع تقلید ہیں ان کے رسالہ عملیہ جن کے موجود ہیں، وہ ایک خاصا نمبر ہو چکا ہے، ان کا تعداد ہو چکا ہے۔ تو اور ہم جب مطالعہ کرتے ہیں تو ان میں سے اگرچہ 60 65 70% تقریباً ایک جیسے ہوتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں اختلاف موجود ہے۔ تو اب اس میں یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ بھئی کون سا مجتہد جو ہے وہ حق پر ہے اور کس کی تحقیق غلط ہے۔ وہ اپنے تقوی، اپنے علم، اپنے اس کمالات جو بھی ان کے پاس ہے اس کے مطابق وہ صحیح استنباط کرتے ہیں اور جواب دیتے ہیں۔ لیکن اگر ایک شخص ایسا ہے کہ وہ ایک ایسے مجتہد کی تقلید کر رہا ہے کہ جس کے نزدیک مثال کے طور پر 2 اور 2 11 ہوتے ہیں، ایک جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ 2 اور 2 4 ہوتے ہیں، اور بظاہر ایسا ہے کہ چونکہ ہم لا علم ہیں، ہم دونوں کو صحیح سمجھتے ہیں، اور یقیناً ان میں سے ایک صحیح ہے اور ایک کی تحقیق ابھی اپنے کمال پہ نہیں پہنچی ہے۔ تو کیا ایک